करोड़ों, अरबों, खरबों एटम्स में से ही कुछ एटम मिलकर बस आप बन गए और आप इस कायनात ने ही आपको बनाया है और आप खत्म होके इस कायनात के अंदर ही वापस चले जाएँगे। आप जानने लग जाते हैं कि नहीं, ये सिर्फ़ बिग बैंग की थ्योरी नहीं है, ये सिर्फ़ एटमों का खेल नहीं है। मेरे अंदर एक शख्सियत है जो अल्लाह ताला ने वलीयत की है और उस शख्सियत ने अल्लाह से कुछ वादे किए थे। रोज़े लिस्ट में अल्लाह से कुछ पैमान बाँधे थे। तो फिर जब आपको ये एहसास होने लगता है, फिर आपको पता चलता है कि मैं मादा बेनिशान नहीं हूँ, मेरी हकीकत, मेरी हैसियत इससे कहीं बुलंद है, कहीं ऊँची है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनफुस व आफ़ाक में से एक और ग़ज़ल, आज उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। इसका मतलब है कि गुनाह करते रहे हमेशा कि जैसे पर्दे रहेंगे रब से। गुनाह करते रहे हमेशा के जैसे पर्दे रहेंगे रब से, दिलों के अंदर गुमान रखे कि सब छुपा ही हुआ है सबसे। ये आपकी, मेरी, हम सब की कहानी है कि हम अपनी ज़िंदगी में इंसानों से तो इतना डरते हैं कि कोई शख्स हमारी बुराई से आगाह ना हो जाए, और लोगों के सामने महफ़िल में हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम अपना एक ऐसा इमेज कायम रख सकें जो बड़ा परफ़ेक्ट हो। लेकिन लोगों से हट के तन्हाई में हम हमेशा गुनाह करते रहते हैं, जैसे कि रब से भी हमारा कोई पर्दा है और सब कुछ छुपा रहेगा, और दिलों के अंदर गुमान रखे कि सब छुपा ही हुआ है सबसे। जब तन्हाई में हम कोई बुराई करते हैं, कोई गुनाह करते हैं, चाहे बड़ा गुनाह करें, चाहे छोटा गुनाह करें, ज़रूरी नहीं है कि किसी शख्स ने कोई बड़ा गुनाह ही किया हो, कोई कत्ल ही किया हो, कोई शराब ही पिया हो, कोई ज़ना ही किया हो। बहुत से छोटे-छोटे गुनाह भी ऐसे हैं, जो हम दुनिया के सामने करने से डरते हैं, लेकिन हम तन्हाई में करने में कोई ऐब महसूस नहीं करते। अगर हम गौर करें तो इसका मानी ये है कि हम शिर्क ख़फ़ी में मुब्तला होते हैं। हम दुनिया से डर रहे होते हैं, अल्लाह से नहीं डर रहे होते। और जब तक सबसे छुपा होता है, जब तक हमें ये लग रहा होता है कि कोई शख्स हमारे इस गुनाह से वाकिफ़ नहीं है, तब तक हम ऐसे बिहेव कर रहे होते हैं कि जैसे रब से भी हमने एक पर्दा रखा हुआ है और रब भी हमारे गुनाहों से वाकिफ़ नहीं है। हालाँकि हकीकत ऐसे नहीं है। गुनाह करते रहे हमेशा के जैसे पर्दे रहेंगे रब से, दिलों के अंदर गुमान रखे कि सब छुपा ही हुआ है सबसे, और है कि विशाल नूरे खुदा की ख्वाहिश है मेरे कल्बो नज़र को ऐसी। विशाल नूरे खुदा की ख्वाहिश है मेरे कल्बो नज़र को ऐसी, मज़ीद हिम्मत नहीं बची है, लगाओ प्याले को मेरे रब से। ये जो नूरे खुदा के वस्ल की ख्वाहिश है कि किसी तरीके से अल्लाह का नूर मुझे हासिल हो जाए, मेरे कल्ब में उतर जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ना आसमानों में समा सकता, ना ज़मीनों में समा सकता है, लेकिन वो कल्ब मोमिन में समा सकता है। तो जो खुदा का नूर है, वो कल्ब मोमिन के अंदर आ सकता है, और जब उसकी ख्वाहिश आपको कल्ब और आपकी नज़र दोनों में पैदा हो जाए, नज़र सिर्फ़ ज़ाहिर की नहीं होती, बातिन की भी होती है। तो जब आपके कल्ब में और आपकी बातिन की नज़र में ये ख्वाहिश पैदा हो जाए कि मैंने नूर खुदा का वस्ल हासिल करना है, मुझे विसाल नूर खुदा चाहिए, तो फिर आपके अंदर एक जज़्ब की अजीब कैफ़ियत पैदा होती है, आपके कल्ब की कैपेसिटी बढ़ना शुरू हो जाती है। पहले आप अपने कल्ब की तत्हीर करते हैं, इसलिए कि आपको मालूम है, जब आप मस्जिद में जाते हैं तो सफाई-सुथराई के साथ जाते हैं, वो अल्लाह का घर है। तो अगर आपने अपने कल्ब को भी अल्लाह का घर बनाना है, तो ज़रूरी है कि उसकी वही सफाई-सुथराई की जाए, जो खाना खुदा की जाती है। उसके बाद उसमें जब नूर आने लगता है, तो आपको एहसास होता है कि ये तो नूर का समंदर है और आपके कल्ब के अंदर तो बिल्कुल भी इतनी कैपेसिटी नहीं है, तो फिर आपके कल्ब की कैपेसिटी बढ़ना शुरू हो जाती है। तो विसाल नूर खुदा की ख्वाहिश है मेरे कल्बो नज़र को ऐसी, मज़ीद हिम्मत नहीं बची है, लगाओ प्याले को मेरे लब से। वो जो एक नूर का प्याला है, आप चाहते हैं कि वो आपसे के लब से लग जाए और आप उस नूर के प्याले को पी जाएँ और वो आपके कल्ब के अंदर चला जाए। अब ये नूर का प्याला क्या है? ये नूर का प्याला यकीनन ऐसा तो नहीं है कि किसी एक्चुअल प्याले की बात हो रही है। ये ऐसे ही है कि जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब कल्ब की सफाई फरमाई गई, जब फरिश्ते तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब की तत्हीर हुई, तो उस वाक़ये के अंदर हमें ये पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 2 प्याले दिए गए पीने के लिए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन प्यालों को देखा तो एक में शहद था और एक के अंदर दूध था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध का प्याला पसंद फरमाया और उसके ऊपर जिब्राईल अमीन ने उनको मुबारकबाद भी दी
کہ मुबारक हो आप फितरत के ऊपर कायम हैं। दूध का प्याला आपने चूज़ किया है, आप फितरत के ऊपर कायम हैं। तो ये जो एक मेटाफोरिकल प्याला है, जो आपके सामने आता है, आप उसको अपने लब से लगाते हैं और उससे आपके कल्ब के अंदर नूर उतर जाता है। एक ख़्वाहिश जब उसकी पैदा होती है, तो एक मकाम आता है जहाँ पर आपको लगता है कि अब इससे ज़्यादा मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। और मेरा एक और शेर है कि एक उम्र हो गई है नज़र को शुहूद में, अब नूर चाहिए है मुझे इस वजूद में। तो आपकी जो नज़र है वो एक उम्र शहादत देती रहती है, दाएँ-बाएँ देखती रहती है और अल्लाह के की वहदानियत की शहादत देती रहती है, उसे हर चीज़ में अल्लाह की वहदानियत का निशान नज़र आता है। फिर एक मकाम आता है जिसमें आप कहते हैं कि अब मेरी बस हो गई, अब मुझे नूर खुदा चाहिए, मैं अंदर की आँख से अपने कल्ब के अंदर रब को देख लेना चाहता हूँ, उसके नूर को देख लेना चाहता हूँ। तो ये उस कैफ़ियत का इज़हार कर रही है कि फिर मेरे आप कहते हैं कि विसाले नूर खुदा की ख्वाहिश है मेरे कल्ब व नज़र को ऐसी, मज़ीद हिम्मत नहीं बची है। लगाओ प्याले को मेरे लब से, कि बस अब मेरे लब से इस नूर खुदा के प्याले को लगा दो। अब मैं उस नूर खुदा के साथ जीना चाहता हूँ, दुनिया की बाकी सारी चीज़ें मेरे लिए हेच हो गई हैं। और एक और शेर है कि मैं अपने अंदर पनप रहा था, मैं अपने कालब में ढल रहा था। मैं अपने अंदर पनप रहा था, मैं अपने कालब में ढल रहा था, मिला है अब नूर का खजाना, था एक मिट्टी का ढेर कब से। ये पिछले शेर के साथ ही कनेक्टेड है कि आप अपने अंदर ही पनप रहे होते हैं, अपने कालिब में ढल रहे होते हैं। एक तो आपकी जिस्मानी नशो-नुमा जो हो गई है, अब आप एक एडल्ट हैं, अब आप एक बड़े हैं, आप दुनिया में घूम रहे हैं, फिर रहे हैं। लेकिन आपके अंदर जब कल्ब के अंदर एक ज़िंदा होने का की ख्वाहिश जाग उठे, जब वो एक कोंपल फूट पड़े, जो नूर की ख्वाहिश रखती है, तो फिर आप अपने अंदर पनपना शुरू कर देते हैं। फिर पहले आप अपने नफ्स को तस्ख़ीर करना चाहते हैं, आप नफ्स अम्मारा को ज़ेर करना चाहते हैं, फिर नफ्स लवामा के सहरा से गुज़रना चाहते हैं। वो एक पूरे मदीन के साल हैं जो आप अपनी ज़ात के अंदर गुज़ारते हैं। फिर उसके बाद आपको कहीं वो मकाम हासिल होना शुरू होता है जहाँ पर आप कहते हैं कि हाँ, मैं खुदा की रज़ा में राज़ी हूँ। उस वक़्त आप अपने कालब के अंदर ही, अपने इस जिस्म के अंदर ही, इस मिट्टी के वजूद के अंदर ही ढल रहे होते हैं और कुछ और बन रहे होते हैं। मैं अपने अंदर पनप रहा था, मैं अपने कालब में ढल रहा था, मिला है अब नूर का खज़ाना, था एक मिट्टी का ढेर कब से। तो फिर जब आपको वो नूर का खज़ाना मिलता है तो आप रियलाइज़ करते हैं कि इससे पहले तो मैं एक मिट्टी का ढेर था। अगर मैं इस नूर को हासिल किए बगैर ही मर जाता, तो मैं एक जानवर का जिस्म लेकर आया था, इस जानवर के जिस्म में मर जाना था और मैंने मिट्टी हो जाना था और मेरी रूह ने भटकते फिरना था। लेकिन अब अगर मेरी इस रूह ने मेरे कालब के अंदर ढल-ढल कर मेरे कल्ब को रोशन कर दिया है और अल्लाह के नूर से मेरी रूह के नूर का एक रिश्ता बन गया है। अब मैं मर भी जाऊँगा, तो ये मिट्टी का ढेर कब्र में चला भी जाएगा, मिट्टी हो भी जाएगा, तो जब फरिश्ते मेरी रूह को लेके जाएँगे तो आसमानों पर उसे रोका नहीं जाएगा। उसे सातों आसमानों से गुज़ार के अर्श-ए इलाही के सामने खड़े होने का मौका मिलेगा और वो खुदा की बारगाह में जाके सर-बसजूद हो सकेगा और खुदा से इनामात पा सकेगा। तो ये जो आपके जिस्म के अंदर एक हैवान भी है और एक फरिश्ता भी है, एक मिट्टी का ढेर भी हैं आप, एक जिस्म भी हैं आप और आपके अंदर एक रूह भी है, आपके अंदर एक नूर भी है, उसके हवाले से ये शेर है पिछले से कनेक्टेड कि मैं अपने अंदर पनप रहा था, मैं अपने कालब में ढल रहा था। मिला है अब नूर का खज़ाना, था एक मिट्टी का ढेर कब से। और है कि तमाम दिन सख्त रास्तों पर चला है हिम्मत से सर उठाकर। तमाम दिन सख्त रास्तों पर चला है हिम्मत से सर उठाकर, खुला है क्या राज तेरे दिल पर, कहा था क्या तूने अपनी शब से। कभी-कभी इंसान के साथ क्या होता है कि रात की तन्हाई में उसके दिल पर, उसके कल्ब पर कोई ऐसा राज खुल जाता है, वो अपनी शब से कोई ऐसी बात करता है कि अल्लाह उसको हिम्मत अता फरमा देता। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये तलकीन दी है कि दिन में तो आपको बहुत से काम होते हैं, लेकिन रात को आप अल्लाह की तरफ रुजू करो। दिन के अंदर इस दुनिया में रहने के बाद, इवन नबी होने के बावजूद एक दुनियादारी, एक दुनिया के लोगों से बात करना, एक मुनाफ़िकों का सामना करना, मुशरिकों का सामना करना, उनसे बात करना, उन्हें समझाना, ये एक एफ़र्ट है, जिसके अंदर आप अपनी रूह को वो टाइम नहीं दे सकते। तो रात को अल्लाह ताला ने कहा कि आप मेरे सामने पेश हुआ करें, रात को आप मेरे से ताल्लुक़ जोड़ा करें, ताकि एक तरह से आपको वो जो नूर की ख़्वाहिश है, आपकी वो जो रूहानियत की प्यास है, वो उसमें बुझे, वो उसके अंदर पूरी हो, रात को आपकी कल्ब की उस तरीके से दोबारा तश्कील की जाए रोज़ाना। तो हम तो आम इंसान हैं, उनकी जूती की खाक के बराबर भी नहीं हैं। लेकिन हम भी अगर इस रास्ते पर चलें, कभी अपनी शब से सरगोशी करें, कभी रात में अल्लाह से कलाम करें,
اپنے دل کے اندر ہی اپنے ہونٹ تک ہلائے بغیر اپنے اندر اپنی شب سے کچھ ڈیمانڈ کریں کہ اے اللہ مجھے ایسی زندگی عطا کر، اے اللہ مجھے ایسی ہمت عطا کر، بجائے یہ کہ آپ یہ مانگیں کہ مجھے زندگی میں یہ عطا کر دے، آپ یہ مانگیں کہ اللہ مجھے زندگی میں یہ موقع نہ عطا کر دے، مجھے یہ موقع دے دے کہ میں تیرے کسی کام آ جاؤں، تیرا کام تو ہو ہی جانا ہے، جو تو نے چاہنا ہے وہ تو ہو ہی جانا ہے، لیکن میرے تھرو ہو جائے گا تو میری کوئی عزت افزائی ہو جائے گی۔ تو جب وہ اپنی شب سے اس طرح کی سرگوشیاں کرتے ہیں تو آپ کے قلب پہ کچھ راز کھلتے ہیں، اور پھر آپ میں وہ ہمت آتی ہے کہ آپ تمام دن سخت راستوں پر بھی ہمت سے سر اٹھا کر چل سکتے ہیں، اس لیے کہ آپ نے رات کو وہ نور پایا ہوتا ہے جو دن بھر آپ کی بیٹری کو چارج رکھتا ہے، دن بھر آپ کو وہ ہمت دیے رکھتا ہے کہ آپ مشکل راستوں پر سر اٹھا کر چلتے رہیں۔ تمام دن سخت راستوں پر چلا ہے ہمت سے سر اٹھا کر، کھولا ہے کیا راز تیرے دل پر، کہا تھا کیا تو نے اپنی شب سے، اور ہے کہ طلسم دنیا کے ٹوٹنے سے کھلا ہے ایک در نئی جہت میں، طلسم دنیا کے ٹوٹنے سے کھلا ہے ایک در نئی جہت میں مادہ بے نشاں نہیں ہوں، یقین آنے لگا ہے تب سے۔ یہ پہلے بھی جو میں نے مٹی کا ڈھیر والی بات کی ہے شعر میں، یہ اسی حوالے سے پھر شعر ہے کہ جب ایک دنیا یہ طلسمی ہے نا، یہ ایک دھوکہ ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ تو ایک دھوکے کا سامان ہے، یہ پوری دنیا تو مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے۔ تو یہ جو دھوکے کا ایک سامان ہے، یہ جو ایک ایلیوژن ہمارے سامنے کریٹ کر دی گئی ہے، جب یہ طلسم دنیا ٹوٹتا ہے، جب آپ اس مادہ پرستی سے آگے نکلتے ہیں اور ایک نئی جہت میں آپ کی آنکھ کھلتی ہے، آپ ان ڈائمینشنز میں دیکھنے لگ جاتے ہیں جو ان 3 ڈائمینشنل ورلڈ سے آگے کی ریئلٹی ہے، ان کو دیکھنے، ان کو سمجھنے لگتے ہیں، تو پھر آپ کو احساس ہوتا ہے کہ اوہو میں ایک بے نشاں مادہ نہیں ہوں، جیسا کہ ایتھیسٹ کہتے ہیں کہ بس ستاروں کے اندر ایٹمز بنے تو ان کروڑوں اربوں خربوں ایٹمز میں سے ہی کچھ ایٹم مل کر بس آپ بن گئے، اور آپ اس کائنات نے ہی آپ کو بنایا اور آپ ختم ہو کے اس کائنات کے اندر ہی واپس چلے جائیں گے۔ آپ جاننے لگ جاتے ہیں کہ نہیں، یہ صرف بگ بینگ کی تھیوری نہیں ہے، یہ صرف ایٹموں کا کھیل نہیں ہے، میرے اندر ایک شخصیت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ودیت کی ہے، اور اس شخصیت نے اللہ سے کچھ وعدے کیے تھے، روزے الاسم نے اللہ سے کچھ پیمان باندھے تھے۔ تو پھر جب آپ کو یہ احساس ہونے لگتا ہے، پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ میں مادہ بے نشان نہیں ہوں، میری حقیقت، میری حیثیت اس سے کہیں بلند ہے، کہیں اونچی ہے۔ طلسم دنیا کے ٹوٹنے سے کھلا ہے ایک در نئی جہت میں۔ طلسم دنیا ٹوٹتا ہے تو پتہ چلتا ہے، اس دنیا میں رہ کر اس میں دل لگا کر پھر نہیں پتہ چلتا۔ طلسم دنیا کے ٹوٹنے سے کھلا ہے ایک در نئی جہت میں مادہ بے نشان نہیں ہوں، یقین آنے لگا ہے تب سے، اور ہے کہ عجیب تر فیصلے کیے تھے، عظیم تر راستے ملے ہیں۔ عجیب تر فیصلے کیے تھے، عظیم تر راستے ملے ہیں، تمہیں بتاؤں میں رمز ہستی جیا ہوں کیسے انوکھے ڈب سے۔ یہ جو منزل ہے نا، وہ تو سانس اکھڑنے کے بعد ہے۔ دنیا میں منزلیں نہیں ڈھونڈنی چاہیے، جب ہم مر جائیں گے منزل تو وہاں ہے، یا اچھی منزل ہے یا بری منزل ہے، یا جنت کی منزل ہے یا دوزخ کی منزل ہے، یا آزادی کی منزل ہے یا قید ہونے کی منزل ہے۔ دنیا میں تو آپ نے راستے ڈھونڈنے ہیں، جتنا اچھا اور جتنا عظیم راستہ ڈھونڈ لیں گے اتنا چانسز بڑھ جائیں گے کہ آپ کی منزل بھی اچھی ہوگی۔ راستے کا درست انتخاب ضروری ہوتا ہے، منزل اس شخص کو مل ہی جانی ہوتی ہے جس نے درست راستے کا انتخاب کیا ہو۔ اگر آپ راستہ غلط چنیں گے اور منزل درست چاہیں گے تو ایسا نہیں ہو سکے گا۔ فرعون کی زندگی گزار کے موسیٰ علیہ السلام کا انجام حاصل نہیں کیا جا سکتا، اور اس کے لیے کچھ فیصلے کرنے پڑتے ہیں، کچھ عجیب فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو دنیا کو نہ سماجی لحاظ سے سمجھ آتے ہیں نہ معاشی لحاظ سے سمجھ آتے ہیں۔ ان کو لگتا ہے کہ آپ نے جو فیصلے کیے ہیں وہ غلط فیصلے کیے ہیں، لیکن جب آپ وہ عجیب تر فیصلے کرتے ہیں تو پھر آپ کو عظیم تر راستے ملتے ہیں۔ آپ کو سوشل آئسولیشن کا شکار ہونا پڑتا ہے، آپ کو اپنی ذات کے اندر جانا پڑتا ہے، آپ کو اپنی ذات کو سمجھنا پڑتا ہے، پھر زندگی کا ایک مقصد ڈھونڈنا پڑتا ہے، پھر اپنی ذات کے برباد سے باہر نکلنا پڑتا ہے، پھر اس مقصد کو جینا پڑتا ہے، پھر اس راستے کے اوپر چلنا پڑتا ہے۔ جب یہ سب آپ کرتے ہیں تو پھر آپ کو وہ رمز ہستی ملتا ہے کہ جس کے بعد آپ ایک انوکھے ڈھب سے زندگی گزارتے ہیں، آپ اس کراؤڈ سے نکل جاتے ہیں، آپ ان پامال راستوں پر نہیں چلتے جن پر سب چل رہے ہوتے ہیں، آپ اپنے لیے ایک نیا راستہ بناتے ہیں، ایک نئی پگڈنڈی بناتے ہیں، آپ اس راستے پہ چلتے ہیں جس پہ پہلے کوئی نہیں چلا ہوتا۔ تو میں نے بھی زندگی میں کچھ ایسے عجیب فیصلے کیے تھے، مجھے بھی اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسے راستے دیے جن پہ مجھے یہ احساس ہوا کہ یہ کسی عظیم منزل کی طرف جاتے ہیں، تو کچھ رمز ہستی مجھے بھی حاصل ہوئے۔ اس حوالے سے یہ شعر ہے کہ عجیب تر فیصلے کیے تھے، عظیم تر راستے ملے ہیں، تمہیں بتاؤں میں رمز ہستی جیا ہوں کیسے انوکھے ڈھب سے۔ اور ایک آخری شعر ہے، مقطع ہے کہ غموں کے رستوں کی منزلوں پر حسین جذبوں کا ایک محل ہے، غموں کے رستوں کی منزلوں پر حسین جذبوں کا ایک محل ہے،
میری بھی امید بڑھ رہی ہے، عماد ہنسنے لگا ہے جب سے۔ ابھی میں نے پیچھے ذکر کیا کہ آپ نے راستوں کا انتخاب کرنا ہوتا ہے، منزل تو اینڈ میں ہے، اور وہ راستے پھر غم سے بھرپور ہوتے ہیں، ان راستوں پر آپ کو بہت غم ملتے ہیں، بہت تکلیف ملتی ہے، لیکن اگر آپ ان راستوں کو پکڑ لیں تو اس راستوں پہ ملنے والے سنگ میل آپ کو بار بار یہ احساس دلا رہے ہوتے ہیں کہ غموں کے رستوں کی منزلوں پر حسین جذبوں کا ایک محل ہے، کہ اگر ان غم کے، اس غم ہستی کے رستے پر آپ چلتے رہے چلتے رہے چلتے رہے تو آپ کو مائل سٹونز ملتے رہیں گے جو آپ کو یہ بتاتے رہیں گے کہ آخر میں تمہیں جو جذبے حاصل ہوں گے، آخر میں تمہیں جو زندگی حاصل ہوگی وہ ایک حسین جذبوں کا محل ہوگی۔ تمہارے پاس پیور ترین جو جذبات اللہ نے انسان کے اندر پیدا کی ہیں، جو ایک انسان ہونے کے لیے، ایک موحد ہونے کے لیے، اللہ کے سامنے پیش ہونے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان جذبوں کے حامل ہوں، دوسروں کو معاف کرنے کے لیے وہی جذبے ہوں، آپ کے قلب کے اندر وہی لطافت پائی جاتی ہو، جو اللہ کے 99 نام ہیں ان ناموں کا اثر آپ کی ذات کے اوپر نظر آتا ہو، آپ کو لگتا ہو کہ ہاں میں نے اپنے آپ کو اللہ کے رنگ میں کسی حد تک رنگا ہے، اللہ کے رنگ سے بہتر رنگ کس کا ہے؟ صبغت اللہ، اللہ کا رنگ وہ سب سے اچھا رنگ ہے۔ تو جب آپ غموں کے رستوں کی منزلوں پر حسین جذبوں کا ایک محل ہے، جب آپ ان حسین جذبوں کے حامل ہو جائیں جن کے اندر وہ ساری کیریکٹرسٹکس پائی جاتی ہوں جو اللہ چاہتا ہے کہ اس کے بندے میں، اس کے مومن بندے میں جس کو اس نے جنت کا بادشاہ بنانا، خلیفہ بنانا ہو، تو پھر آپ کو وہ نظر آنے لگ جاتا ہے۔ میری بھی امید بڑھ رہی ہے، عماد ہنسنے لگا ہے جب سے۔ تو یہ میں اپنے آپ سے ہی کلام کر رہا ہوں کہ جب غموں کے رستوں کی منزلوں پر یہ مائل سٹونز ملنے شروع ہوئے ہیں، جن سے یہ پتہ چلنا شروع ہوا ہے کہ منزل بہت اچھی ہوگی، تو میں ان غموں کے باوجود، ان غموں کے مائل سٹونز کے باوجود ہنسنے لگ گیا ہوں، اور میرے اندر کی ذات سے میں خود کہم کلام ہو رہا ہوں کہ ہاں، میرے باہر کو بھی اب ایک امید ہونے لگ گئی ہے، مجھے بھی ایک امید بڑھنے لگ گئی ہے کہ اگر تم اتنے غموں کے ساتھ ہنس رہے ہو تو یقیناً تمہیں کچھ نظر آ رہا ہوگا، یقیناً تمہارے سنگ میل تمہیں بتا رہے ہوں گے کہ تم ایک خوبصورت منزل کی طرف جا رہے ہو، تبھی تو تم یہ غم برداشت کر رہے ہو۔ مومن جب مرتا ہے تو اس کی ہونٹوں پہ مسکراہٹ ہوتی ہے، اس لیے کوئی دنیا کے قید خانے سے اس کی نجات ہو رہی ہوتی ہے۔ تو غموں کے رستوں کی منزلوں پر حسین جذبوں کا ایک محل ہے، میری بھی امید بڑھ رہی ہے، عماد ہنسنے لگا ہے جب سے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔